अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद शाह मोहम्मद उर्फ सैयद अकमल पीरा मुरादी। आगे तक ये वीडियो ज़रूर देखें और गुजारिश है कि ये बात आगे तक पहुँचाएं ताकि दूसरे लोगों को भी इस बारे में भरपूर मालूमात हो सके। अब मैं मेरे असल मौजू पर चलूँगा। ईद के दिन खुशियों के साथ साथ हम लोगों पर यह बात फ़र्ज़ बनती है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर अमल पर पैरवी करें और हर अमीर आदमी गरीब का ख्याल रखें, यतीम व यसीर का पड़ोसी अपने पड़ोसियों का ख्याल रखें और पुरसुकून से ईद मनाएं। आमीन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में 9 मरतबा रमज़ान आया, जिसमें 29 रोज़े 7 मरतबा मिले और 30 रोज़े 2 मरतबा मिले। अल्लाह रब्बे कायनात की रहमत, अगर वो 29 रोज़े हुए तो भी वो 30 रोज़ों का सवाब देता है, और 29 होने से नाराज़ नहीं होना ये अल्लाह की रज़ा और मर्ज़ी से होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत रही कि हर ईद की नमाज शहर के बाहर खुले मैदान में अदा करते थे। जाते वक्त एक रास्ता और आते वक्त दूसरा रास्ता इख्तियार करते थे। ईद के दिन अल्लाह रब्बे इज़्ज़त अपने प्यारे बंदों पे अरबों और खरबों की रहमत नाजिल करता है। ईद का एक बेहतरीन अमल यह है कि खुले आसमान तले सारे उम्मत एक होकर मिलजुल कर नमाज अदा करते हैं, जैसा कि एक ही सब में खड़े हैं महमूद व आयास, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। ईदगाह एक ऐसी इस्लामी इमारत है जहां हर मुसलमान साल में 2 मरतबा ईद के भरपूर खुशियां मनाने और अल्लाह से इनामात पाने के लिए बच्चे, बूढ़े, जवान, अमीर, गरीब सब लोग आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज मैं आप लोगों को कड़पा की एक तारीख़ी इस्लामी यादगार का नज़ारा कराऊंगा और साथ ही उसकी तारीख़ और उसकी ज़िम्मेदारियां के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। ये शाही ईदगाह कड़पा से लगभग 4 किलोमीटर दूरी पर है। अलमासपेट से होते हुए 16 पुल और आगे विनायक सर्किल, जहाँ से हैदराबाद हाईवे और एयरपोर्ट रोड, यहाँ से और आगे 12 पुल। अब आप यहाँ से वो कदीम इस्लामी इमारत का नज़ारा कर सकते हैं। मैं फिर थोड़े आगे जाके आप लोगों को भरपूर नज़ारा कराऊंगा। ईदगाह की जगह का नाम है डंडू। इसका नाम डंडू इसलिए हुआ कि यहाँ के आस पास एरिया में नवाब के मिलिट्री कड़पा शहर की हिफाजत के लिए रहा करती थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम ईदगाह के ग्राउंड में हाजिर हैं। ये ईदगाह कड़पा की शान और कड़पा का ताज है, जिसको फ़ख्र के साथ शाही ईदगाह कहा जाता है। आम तौर पे इसी ईदगाह को मुरादिया शाही ईदगाह भी कहा जाता है। और ये ईदगाह की हिफाजत कड़पा के हर मुसलमान का फरीज़ा बनता है। बहरहाल, ये ईदगाह की देखभाल, मरम्मत का काम, ईद की नमाज़ों की अदाई, किताबत व इमामत और दीगर सारी ज़िम्मेदारियाँ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घराने में पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही है। ये ईदगाह 1130 हिजरी यानी 1709 ईस्वी को बनाया गया। आज यानी 2022 को इसके 313 साल मुकम्मल हुए और इसकी बुनियाद औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह के फरमान पे कड़पा के नवाब मरहूम अब्दुल नबी खान साहब ने रखी थी। आज भी इस इमारत का फ़न तामीर माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत लग रहा है। इसका मुसल्ला और दीवार बड़े पत्थरों से तामीर की गई और ऊपर बहुत ही प्यारे अंदाज में नक्शो निगार और बहुत बड़े मीनार और दूम, जिस पर जो तीर दिख रही है वो 350 साल पुरानी लकड़ी की बनी हुई है और माशाअल्लाह आज तक भी वही मजबूती के साथ खड़ी हुई है। इसकी अरबिक और फ़ारसी की नेम प्लेट तख्ती देख सकते हैं, जिस पे पुराने डिटेल्स दिया गया है, कब बना और कैसे बना, किसके फरमान पे बना। अल्हम्दुलिल्लाह, आज भी ये देख सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बुनियादी तख्ती यानी नेम प्लेट भी आज तक हिफाजत के साथ लगी है। 1909 में फसादात और कड़पा के ख़राब हालात के सबब हमारे वालिद साहब सैयद शाह मोहम्मद कमरुल्लाह बादशाह रहमतुल्लाह अलैह एक आदमी को इसी की हिफाजत और निगरानी के लिए रखे हुए थे। उस ज़माने से आज तक
تقریباً 313 سال سے الحمدللہ صحیح سلامت سے کڑپا میں ایک اسلام کی پہلی نشانی کے طور پہ کھڑا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور میرے گھرانے والوں کو اور سارے مسلمانوں کو ہمیشہ اسلام کی خدمت کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لینے اور اس کی زینت و چراغ بن کر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ کا بےحد کرم ہے، یہ شاہی عیدگاہ ہمارے ساتھ پیڑھی در پیڑھی جڑا ہوا ہے۔ اسی امام کے مسلح پہ میرے والد صاحب سید شاہ کمال اللہ بادشاہ حسینی صاحب گورنمنٹ سرغازی سے لیتے ہوئے ان کے والد صاحب سید شاہ جمال اللہ بادشاہ حسینی صاحب اور ان کے والد سید شاہ محمد نظر اللہ بادشاہ حسینی صاحب گورنمنٹ سرغازی اور ایسے ہی سید شاہ مصطفیٰ حسینی صاحب گورنمنٹ سرغازی، سید شاہ معین الدین حسینی صاحب، سید شاہ برہان الدین حسینی صاحب برہان الدین مسجد کے بانی بھی تھے۔ ایسے ہی 313 سال سے اسی خدمت کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ یہ ہمارے خاندان کے لیے اللہ کا بہت بڑا احسان و کرم ہے۔ یہ ویڈیو 17 رمضان کو بنا کے جاری اس لیے کر رہے ہیں کہ آج بہت ہی پیارا دن ہے، وہ جنگ بدر سے جڑا ہوا ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 313 صحابہ جنگ بدر میں شریک ہوئے تھے۔ اللہ ان برکتوں سے اور رحمتوں سے، دعاؤں سے اسلام کی ہر چیز ہمیشہ ہی صحیح سلامت رہے اور اسلام کا بول بالا فرمائے۔ آنے والے دور میں اللہ سے دعا ہے بجے چاروں طرف اسلام کا ڈنکا زمانے میں، بجے چاروں طرف اسلام کا ڈنکا زمانے میں، علی سا بھر اسلام میں انسان پیدا کر، آمین یا رب العالمین۔ چلو ہم بات کرتے ہیں اب اس عمارت کی وسیع کردہ اور ترقی کے کام کے سلسلے میں۔ یہ عیدگاہ کا پلیٹ فارم 1 ایکڑ 70 پر 2 سینٹ کا ہے۔ الحمدللہ اس کا مرمت کا کام اور دوسرے ریپیرنگ کے کام 2009 میں ہمارے والد صاحب کے دور میں کروایا گیا تھا، جس میں ہارون بجاج، احمد بادشاہ اور میرے چھوٹے بھائی، ان کے دوست اور جانے پہچانے خاص لوگ الحمدللہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیے۔ 2010 سے لوگوں کی تعداد بڑھنے لگی اور پلیٹ فارم چھوٹا لگنے لگا تو میرے بڑے بھائی سید شاہ محمد جمال اللہ بادشاہ صاحب کی خواہش پر 2012 میں میرے چھوٹے بھائی سید شاہ محمد شاہ میر پیر نے پلیٹ فارم کو ایکسٹینڈ کیا اور یہ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ 2018 میں پلیٹ فارم کی کارنر دیوار کو یہاں کے تھوڑے فسادی لوگ ڈیمیج کر دیے، ان پر ہم لوگ کرمنل کیس لڑ رہے ہیں۔ اللہ آسان کرے اور حفاظت فرمائے۔ عیدگاہ کے ڈیولپمنٹ ورکس کے لیے اس کا کمپلیٹ پلان اپروول کارپوریشن سے لیا گیا ہے۔ باؤنڈری وال، بور ویل، پارکنگ، ڈائریکٹ روڈ، فینسنگ، یہ ہم لوگ گورنمنٹ میں رکھا ہے اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہمارے منسٹر جناب امجد بادشاہ صاحب کے زیر نگرانی میں یہ کام مکمل ہوں گے۔ ہر سال کی طرح اس سال 2022 میں عیدگاہ کی مرمت، پاکی صفائی کا کام چل رہا ہے، جس میں ہمارے منسٹر ایس بی امجد بادشاہ صاحب، میئر سریش بابو، کمشنر اور خاص کر محبوب دولہ کریم اللہ خان صاحب اور ایم ڈی ایچ نوید صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ عید الفطر کی نماز ٹھیک 11:15 کو ادا کی جائے گی اور اسی طرح عید الاضحیٰ کی نماز 10:05 کو مقرر ہے۔ عید کی نماز تاخیر سے رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ شاہی عیدگاہ شہر سے دور ہے اور امید ہے کہ ہر مسلمان جیسے سبزی کی بیپاریاں، گوشت کے، دودھ کے اور کاروبار کرنے والوں کو سہولت بن سکے اور وہ بھی ہمارے ساتھ عیدگاہ میں شامل ہو کر اللہ کی رحمت حاصل کر سکے۔ درخواست ہے کہ آپ لوگ اپنے دوست و احباب کے ساتھ عیدگاہ آئیں، کیونکہ عید کی نماز عیدگاہ میں پڑھنا افضل ہے۔ سید شاہ محمد جمال اللہ بادشاہ اور سید شاہ محمد اکمل پیرا نماز اور خطبہ ادا کریں گے انشاءاللہ۔ الداعین
دعا گو فقیر سید شاہ محمد عرف اکمل پیرا مرادی۔